अस्सलाम वालेकुम, मैं इमरान अमेरिकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। इमरान खान के जेल जाने के बाद 25-26 माह बाद पाकिस्तान के लोग अब असल दर पे जो है वो ओपनली गए हैं। पहले भी लोग अल्लाह से दुआ करते होंगे, लेकिन ओपनली अब कि या अल्लाह हम बेबस हैं, या अल्लाह पाकिस्तान की अदालतें कंप्रोमाइज़ हैं, जहाँ जस्टिस याहिया खान जैसे लोगों को आउट ऑफ टर्न मेरिट के बगैर तीसरा नंबर से उठा के बिठा दिया गया है। हाजी अमीन, मोहम्मद अली मज़हर, जमाल खान मंदोखेल जैसों को जो है वो आइनी बेंच की कमेटी में बिठा दिया गया है। मुसरत हिलाली, हसन नज़र रिजवी, शाहिद बिलाल हसन, आमिर फ़ारूक, अली बाकर नजफ़ी, इन लोगों को आइनी बेंच में जो है वो शामिल कर लिया गया है। और रेगुलर जो सुप्रीम कोर्ट की कमेटी है उसमें भी जस्टिस याहिया और हाजी अमीन बैठ के फैसले कर रहे हैं। हाई कोर्ट में भी जस्टिस डोगर बैठा है, और उसके साथ ये खादिम सोमरो और बाब मोहम्मद ताहिर, जस्टिस आसिफ इनाम, अमीन मिनहास और आज़म खान जैसे जज बैठ गए हैं। आलिया नीलम उधर बैठ गई है। तो या अल्लाह पाकिस्तान की अदालतें तो तेरे सामने हैं, तो हम या अल्लाह तेरी बारगाह में ये सदा करते हैं, तेरी बारगाह में दरख्वास्त जमा करवाते हैं कि तू ही पाकिस्तान के लोगों पर का इंसाफ कर, उन पर रहम कर, उनकी गैबी मदद कर। तो ये अगर एक बंदा भी अल्लाह ताला का नेक बंदा, अल्लाह ताला का प्यारा, उसकी इस्तदा ये कबूल हो जाती है, तो इस बात का, और ये मेरा ईमान है कि इतने लोगों ने जब अजानें दी हैं और अल्लाह की बारगाह में अपना मुकदमा रखा है, तो ये हो नहीं सकता कि अल्लाह ताला इंसाफ ना करे। और आप देखें कि मैं कल रात भी असद चौधरी साहब के साथ वीडियो कर रहा था, तो असद चौधरी साहब कहते हैं कि मायूसी है। मैं कई वीडियोस में कह चुका हूँ कि मैं बिल्कुल मायूस नहीं हूँ। और मैं आपको बताऊँ, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब का एक इंटरव्यू है, आप अल्लामा राजा नासिर अब्बास आगे लिखें 3 का डेरा, TEEN, 3 का डेरा, KADERA, 3 का डेरा लिख रहे। आप वो वीडियो ज़रूर सुनें। रिजवान गलज़ई साहब, ज़ुबैर अली खान साहब और उमर जट साहब ने वो उनका इंटरव्यू किया था, जिसमें सबज़्यादा हामिद रज़ा साहब भी साथ बैठे हैं। आप उसमें अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब की बातें सुने। मैं उनसे इत्तफाक करता हूँ। मैं एक टाइम आया जब मैं बहुत मायूसी वाली बातें करने लग गया, और मैं कहता था कुछ नहीं होगा, अदालतें तबाह हो गई हैं, बर्बाद हो गई हैं, ये काजी बैठा है, और उसके बाद याहिया आ गया, और ये हो गया, वो हो गया। मैं बड़ी मायूसी वाली बातें करने लग गया। अच्छा, लोगों को पसंद भी आने लगी। लोगों ने कहा यार बात तो ठीक कर रहा है कि हर दरवाज़ा बंद हो गया, तो कुछ नहीं बचा, ये तो कुछ भी नहीं होगा। तो मुझे अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने पैगाम भिजवाया, और उन्होंने कहा कि यार उसको कहो, सदीको क्या कर रहे हो ये तुम। फिर मैं उनके पास हाजिर भी हुआ। उन्होंने मुझे कहा ये तुम क्या कर रहे हो, ये निज़ाम और ये इदारे यही चाहते हैं कि लोगों को मायूस कर दो, लोगों को इतना मायूस कर दो कि लोग जो कुछ मुआशरे के अंदर हो रहा है उससे कतई तलखी कर लें, और हर बंदा कहे यार छोड़ो, कुछ नहीं हो सकता, घरों में बैठो, और ज़िमनी इलेक्शन में भी वोट ना डालो, कोई और एक्टिविटी हो तो ना निकलो, क्योंकि होना तो है कुछ नहीं। उन्होंने कहा ये निज़ाम यही चाहता है जो तुम कर रहे हो, ये क्या कर रहे हो तुम। मैंने कहा जी मैं बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि देखें, उन्होंने मुझे कहा, उन्होंने कहा क्या ये बताओ, क्या पाकिस्तान के लोगों ने शहबाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म मान लिया? मैंने कहा नहीं सर। कहते हैं क्या लोगों ने इस निज़ाम के हाथ पे बैयत कर ली है? मैंने कहा नहीं सर। कहते हैं क्या लोगों ने इस निज़ाम से सुलह कर ली? मैंने कहा नहीं सर। कहते हैं क्या लोगों ने ये तुम जाते हो, ट्रैवल करते हो, लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया है कि जी अब तो इमरान खान के कोई चांसेस नहीं है, तो छोड़ो उसका साथ और नून लीग के साथ मिल जाओ? मैंने कहा नहीं सर। कहते हैं लोगों ने क्या कहा है कि यार अब तो ये अदालतें वो हो गई हैं, तो छोड़ो परे, अब ना आइंदा वोट डालना है, ना निकलना है, ना आवाज़ उठानी, और चुप करके साइड लाइन हो जाओ? मैंने कहा नहीं सर। उन्होंने कहा इससे बड़ी तुम्हें उम्मीद क्या चाहिए, इससे बड़ी उम्मीद क्या है कि पाकिस्तान के लोग इस निज़ाम को नहीं मान रहे, पाकिस्तान के लोग सरेंडर नहीं कर रहे, निकलने वाले लोग कम होते हैं। और फिर उन्होंने यही समझाया, उन्होंने कहा देखें जो लोग निकलने वाले हैं वो मिलिटेंट नहीं है, वो दहशतगर्द नहीं है, पुरअमन लोग हैं, हर एक की माएँ बहनें बेटी हैं। जो कुछ इधर हुआ है, जो 26 नवंबर को हुआ है, एक खौफ है, लेकिन इस खौफ से निकालना है। और वो तो बहुत माह पहले से कहते थे कि इस तरह की एक्टिविटीज़ जो है वो होनी चाहिए, जिस तरह की एक्टिविटी हुई है। और फिर आप देखें अल्लामा साहब ने वो जो 3 का डेरा है उसमें एक वाक़या भी सुनाया। कहते हैं कि मैंने इमरान खान साहब को एक बार ये वाक़या सुनाया, और इमरान खान से जब मेरी चंद माह बाद मुलाकात हुई जेल में, तो इमरान खान ने कहा कि अल्लामा साहब वो जो आपने ये वाक़या सुनाया था ना हज़रत यूसुफ का, तो वाक़या मुझे याद है। वो वाक़या अल्लामा साहब ने वहाँ पे सुनाया भी है 3 के डेरे में। अल्लामा साहब ने उसमें वो ज़ाहिर कुरान मजीद की सूरत है, लेकिन उसकी जो तफसीर है उसके बारे में उन्होंने बताया कि वो जो हज़रत यूसुफ जो हैं वो उनको नाहक कैद कर दिया गया। तो हज़रत यूसुफ को जब नाहक कैद कर दिया गया, तो उन्होंने 2 और कैदी थे, और उनको ख्वाब आया, उनकी ताबीर उन्होंने पूछी, तो उन्होंने अल्लाह के हुक्म से उसकी ताबीर बताई, और एक को बताया कि तुम रिहा होके और दोबारा बादशाह के करीब हो जाओगे, और जब बादशाह के करीब होना तो उसको बताना, याद दिलाना उसको कि तुमने एक मुसलमान को जो है वो नाहक जो है वो कैद में डाला हो। तो वो कहते हैं कि
انہوں نے جب وہ باہر نکلا وہ قیدی تو اس کو بھلا دیا گیا اور شیطان نے اس کو بھلا دیا، اس جو قیدی رہا ہو کے گیا تھا. تو اس پہ ہے کہ پھر ان کو کئی سال اور پھر علامہ صاحب نے کہا کہ کئی تفاسیر میں کہ 7 سال اور جو ہے وہ حضرت یوسف کو جو ہے وہ قید میں رہنا پڑا. اور اس پہ علامہ صاحب نے اپنا جو اس پہ کا تفسیر بتائی. انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ کہا کہ بھئی میرے ہوتے ہوئے مطلب آپ پیغام بھجوا رہے ہیں ایک رہا ہونے والے قیدی کے ذریعے بادشاہ کو. تو انہوں نے علامہ صاحب نے اس چیز کو اسٹیبلش کیا کہ امید اللہ تعالیٰ سے ہی رکھنی چاہیے، نہ امریکہ سے امید رکھنی چاہیے نہ کسی اور سے امید رکھنی چاہیے. اور یہی بات انہوں نے عمران خان صاحب کو کہا کہ خان صاحب آپ کو نہ تو رہا امریکہ نے کروانا ہے، نہ آپ کو آپ کی باہر لیڈرشپ نے رہا کروانا ہے، نہ آپ کو عدالتوں نے چھوڑنا ہے، بلکہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے آپ کی رہائی ہونی ہے. اور آپ کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جس طرح سے آپ کی عزت میں اضافہ ہو رہا ہے. اور پھر عمران خان نے خود بھی کہا، کیونکہ ہوا یہ تھا کہ عمران خان صاحب کے پاس ایک پی ٹی آئی کے لیڈر گئے اور جیسے وہ گئے تو عمران خان صاحب نے کہا کہ تم اس قاتل کو کیوں ملے تھے محسن نقوی کو؟ تو انہوں نے آگے سے کہا کہ جی میں آپ کے لیے ملا تھا. عمران خان نے کہا کہ مت میرے لیے ملو، تمہیں اندازہ ہے کہ ان لوگوں کی فیملیز پہ کیا گزری ہوگی جن کے بچوں کو قتل کیا اس قاتل نے، تم اس قاتل کو کیوں ملے ہو؟ تو انہوں نے کہا جی میں آپ کے لیے ملوں. خان صاحب نے کہا کہ میرے لیے مت ملو. تو انہوں نے کہا جی آپ میرے لیڈر ہیں، مجھے ظاہر اذیت ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے آپ کو اس طرح سے دیکھیں. تو عمران خان نے کہا کہ یہ جیل میرے لیے اللہ کی نعمت ہے اور میں یہاں عبادت کر رہا ہوں، تفاسیر پڑھ رہا ہوں. اور دیکھیں جیل میں جو عمران خان صاحب گئے ہیں اور ہر آنے والے دن کے ساتھ ان کی محبت لوگوں کے اندر بڑھ رہی ہے، ان کا سیاسی مقام اور مرتبہ بڑھ رہا ہے، ان کا ووٹ بینک بڑھ رہا ہے. اور پھر میں نے جو آپ کو کہا نا 3 کا ڈیرا آپ سنیں، تو علامہ صاحب نے اس میں ایکسپلین کیا کہ عمران خان پاور پولیٹکس نہیں کر رہے. تو دیکھیں بہرحال جی آج جس سے میں نے آپ کو عرض کیا کہ کل سے زیادہ آج ویڈیوز آئیں گی، اور 8 فروری کے بعد یہ دوسری ایسی ایکٹیویٹی ہے جب لوگوں کے اندر یہ اعتماد آیا ہے کہ ہاں ہم نے کر دکھایا ہے، ہاں ہم کر سکتے ہیں. اور پھر لوگوں کو نا لوگ انجوائے کس چیز کو کر رہے ہیں، جو اس نظام کی تڑپ ہے نا، جو تکلیف ہے نا، اذیت ہے نا، اس کو لوگ بہت انجوائے کر رہے ہیں. جو تڑپ رہا ہے پھڑک رہا ہے یہ نظام، جو ان کے ٹاؤٹس تڑپ رہے ہیں پھڑک رہے ہیں، جو وہ اذانیں دینے والوں پر ان کو چھوڑ دیا گیا ٹاؤٹس کو، اس چیز کو لوگ جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ انجوائے کر رہے ہیں کہ یار یہ تو بڑی زبردست چیز ہے. اور اسی لیے میں نے کہا آپ کو، جو میں نے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ آج کل سے زیادہ اور اذانیں دیں گے. اور جو آئیڈیا جو مجھے حکم اذان لا الہ الا اللہ یا مشن نور آپ کہہ لیجئے، جو اس کو انیشیٹ کرنے والی ٹیم ہے، انہوں نے جو آئیڈیا لوگوں کو دیا وہ بڑا زبردست ہے کہ آپ مسجد کے مؤذن کو، خطیب کو، اس کو بلا لیں، اس سے اذان دلوا لیں، یا محلے میں کوئی اور بزرگ ہیں ان کو بلا کے اذان دلوا لیں، کسی نوجوان کو بلا کے اذان دلوا لیں. اگر خود آپ کو ہچکچاہٹ اس سے اذان دلوائیں اور آپ لوگ پیچھے جو ہے وہ کھڑے ہو جائیں اور اس کی ویڈیو بنا کے ڈال دیں. تو یہ آئیڈیا جو ہے نا، جو نیا ایک آئیڈیا ہے، جو نئی حکمت عملی ہے، یہ میرا خیال ہے کہ لوگوں کو اٹریکٹ کرے گی. یار یہ تو آسان ہے کہ آپ خود اگر نہیں دینا چاہتے، خود ویڈیو میں نہیں آنا چاہتے، ایسی بھی ویڈیوز ہیں آپ دیکھیں کہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں اور بیک سائڈ سے ویڈیو بنی ہوئی ہے، اذان آگے دی جا رہی ہے تاکہ ان کے فیسز نہ آئیں. کیونکہ کئی سرکاری ملازمین ہوتے ہیں تو وہ نہیں چاہتے کہ ان کے فیسز آئیں، کیونکہ ان کو پھر یہ ہوتا ہے کہ ہمیں نوکریوں سے نکال دیں گے اور ہمارے خلاف جو ہے وہ کوئی کارروائی کریں گے. تو بہرحال جی ایک کل کی جو ایکٹیویٹی تھی وہ بہت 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 شاندار تھی، بہت کامیاب تھی. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.